अल्लाह अकबर सरकार सिद्दीक अकबर पाक खिलाफत पाक कपड़े का व्यापार करेंगे ना कपड़े मोल होते चाहे सिद्दीक अकबर पाक मदीना शरीफ चले जाए और व्यापार करें तिजारत करें और अपनी हलाल रोजी कमावन सजे लेना उमर बिन अल खत्ताब रضي الله تعالى عنه आप जो मिले आखन लगे अबू बकर सही तुसा सा वन्नो अपने व्यापार ते अपनी तिजारत ते अपना रिस्क हलाल कमावन अते खिलाफत ते मुआमला ओ कौन संभले ओ कौन संभले सी सरदार सिद्दीक अकबर पाक ने फरमाया उमर मैं आखिर अपने पेट पालन वास्ते अपने पाल बच्चे दी रोजी कमावन वास्ते आखिर मैं कम करने और तिजारत करनी है चुनाचे सरकार सिद्दीक अकबर की खातिर सहाबा पाक ने रालते मीटिंग की थी जो बैतुल माल विचू अबू बकर वास्ते वजीफा मुकर्रर कीता वजे ताके ओ खिलाफत दा मुआमला अहसन तरीके नाल निभास उन्हें को रोजी का फिक्र ना हो गए उन्हें को अपनी मईशत का फिक्र ना हो गए चुनाचे इतना वजीफा मुकर्रर जो सवेर में शाम तक आपने घर वाले को जरूरियात विच ओ रोज का वजीफा पूरा कीवे तवज्जो है मैं कुछ पैगाम देना बैठा आज ये देखो जड़े सादे खलील मुल्क मुल्क उन्हें कोई देखो जो दावा रियासत मदीना गए और अमल क्या किया खींचे सरकार सिद्दीक अकबर पाक जितना अरसा खिलाफत आपने छकाई और निभाई वाल विशाल का वक्त आया सिद्दीक अकबर पाक का आपने फरमाया सहाबा पाक को सद के कि मैं खिलाफत के अरसे विच जितना वजीफा बैतुल मालिक ने मैं किथे मैं उनका बदला फलाने इलाके की जमीन का टुकड़ा मैं ओ बैतुल माल को देना पिया देने उते ओ रेस से वजीफे का तारीन खड़ा रहे तो सही अखबार पढ़ियो सी
کراچی چھاپا لگے ایک بندے دے گھروں اربے دا مال لکھ دے اربے سونا جواہر درہم ریال چاندی اور جڑے آپ کو امین اور صادق شجرید اللہ پاک پناہ عطا فرماوے پناہ عطا فرماوے جڑا کچھ وظیفہ آپ کے خلافت کے زمانے دا پڑھتا ہا سرکار صدیق اکبر پاک رضی اللہ عنہ فرمایا فلاں علاقے دی میری زمین او میرے بیت المال کو عطا کرے گا پیا اور ایک ناچی تلوارا تیز چلنا والا غلام اور ایک چاکر پانچ درہم دی او میں بیت المال کو عطا کرے گا پیا اندازہ لاؤ صدیق اکبر پاک رضی اللہ تعالی عنہ امیر المومنین اے ہن خلیفہ اے ہن ریاست مدینہ کو چلاون والے ملتے آکھو سبحان اللہ ہاتھ کھڑا کر کے آکھو سبحان اللہ